अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दबाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। CSIS के दो एजेंट लैरी और मैक एडम उनके ताक़ुब में थे। उन्होंने देखा कि सिखों वाली फेरी का रुख नानाए मो की तरफ था, जहां इन दोनों सिखों ने अपने एक साथी जोगिंदर सिंह गिल से मुलाकात की, जो यहां उनका मुंतज़र था। कार का रुख अब डिंकन में इंद्रजीत सिंह के घर की तरफ हो गया था। सिक्योरिटी एजेंटों को परमार और इंद्रजीत को पहचानने में कोई मुश्किल पेश नहीं आई, लेकिन वो उनके तीसरे साथी को पहचान न सके। दोनों एजेंट हाथ मलते रह गए कि उनके पास इस वक्त कैमरा नहीं था, वरना वो तलविंदर सिंह परमार के हलके में आने वाले इस नए नौजवान की तस्वीर अपने रिकॉर्ड में महफूज कर लेते। बहरहाल दोनों इनसे चिमटे रहे। अब ये लोग इंद्रजीत की कार में सवार होकर किसी और तरफ जा रहे थे। इस मर्तबा उनकी मंजिल डिंकन ऑटो इलेक्ट्रिक मेरियन शॉप थी, जहां इंद्रजीत मुलाजमत करता था। यहां से इंद्रजीत ने कोई शय उठाई। कार का रुख कुदैकन झील की तरफ हो गया था। जब कार का रुख हिल क्रेस्ट रोड की तरफ हुआ और अचानक चौक आ गया तो दोनों जासूसों के लिए उनकी मुसलसल निगरानी मुश्किल हो गई। वो दोनों एक जगह छुप कर बैठ रहे। तीनों को जंगल की तरफ जाते हुए उन्होंने देखा था, लेकिन इतने घने जंगल में उनकी कोई भी हरकत दिखाई नहीं देती थी। थोड़ी देर बाद उन्होंने धमाके की आवाज़ सुनी, जिसने उन्हें चौंका दिया। दोनों अंदाज़ा नहीं लगा सके कि ये धमाका किस चीज़ का था। इस रोज़ अपनी निगरानी की रिपोर्ट में लैरी ने लिखा कि धमाके की आवाज़ किसी शिकारी राइफ़ल का फायर मालूम होती थी। थोड़ी देर बाद उन्होंने परमार और इंद्रजीत को जंगल से निकलकर कार की तरफ आते देखा। वो दोनों कार में बैठ गए और वहां पहले से मौजूद उनके साथी ने कार का रुख दोबारा डिंकन की तरफ मोड़ दिया। उनके वहां से हटते ही लैरी भागम भाग जंगल में पहुंचा, जहां नाकामी उसका बुरी तरह मुंह चिढ़ा रही थी। वो धमाके वाली जगह से कोई इस सिलसिले की शहादत हासिल करने में नाकाम रहा। यहाँ ज़्यादा मुश्किल ये थी कि दोनों एक मर्तबा फिर परमार से चिपट गए। दोनों परमार का ताक़ुब करते दोबारा उसके घर तक पहुंच गए। उनका तीसरा साथी, जिस पर दोनों जासूसों की नज़रें जमी हुई थीं, बड़े पुरस्रार तरीके से उन्हें चिकमा देकर निकल गया। दोबारा कभी CSIS के लोग उसकी गर्द को भी न पा सके। किसी को ये मालूम ही ना हो सका कि वो कहाँ से आया और किस तरफ चला गया। एयर इंडिया और कैथी पैसिफिक वाले धमाकों की तफ्तीश वैंकूवर में जारी रही। सिक्योरिटी के इल्म में ये बात आई कि यहाँ से कैथी पैसिफिक के लिए 2 टिकट खरीदे गए थे। दोनों परवाज़ें मुतज़ाद सिमतों में जाने वाली थीं और टिकटें 22 जून की थीं। 19 जून को कैथी पैसिफिक के मकामी एजेंट मार्टिनी को एक शख्स का फ़ोन मौसूल हुआ, जिसने अपनी शनाख्त मिस्टर सिंह कहकर करवाई थी। आधे घंटे के बाद दोबारा उसने 22 जून के लिए 2 और सिखों के नाम से 2 टिकट बुक करवाए। महिंदर बिल सिंह के नाम CP एयर की फ़्लाइट नंबर 003 पर बुक करवाया गया, जिसका रूट वैंकूवर से टोक्यो था। इस फ़्लाइट के मुसाफिर ने यहाँ से एयर इंडिया की फ़्लाइट नंबर 301 लेनी थी, जो टोक्यो से आगे बैंकॉक जाती है। दूसरी टिकट जसवंत सिंह के नाम से फ़्लाइट 086 की थी, जो मॉन्ट्रियल के ड्रवेल एयरपोर्ट पर रुकती है। यहाँ से जसवंत सिंह ने खुद मॉन्ट्रियल के दूसरे एयरपोर्ट मायरेबल पहुँचना था, जहाँ से उसे एयर इंडिया की फ़्लाइट नंबर 182 में सवार होना था।
ایئر لائن ریزرویشن کے اصولوں کے مطابق ٹریول ایجنٹ کے پاس ٹکٹوں کے ساتھ ایک رابطہ نمبر چھوڑ دیا گیا۔ مارٹینی بتاتا ہے کہ بکنگ کرنے والا خاصا باخبر آدمی دکھائی دیتا تھا۔ اسے وینکوور کے فلائٹ شیڈول اور ایئر انڈیا کی بین الاقوامی پروازوں کا مکمل علم تھا کہ کون سی فلائٹ کس ایئرپورٹ سے کب روانہ ہوگی اور اس کی اگلی منزل کون سی ہے۔ اس شخص کو یہ بھی علم تھا کہ ایئر انڈیا کی فلائٹ نمبر 301 حاصل کرنے کے لیے بہترین رابطہ فلائٹ KP نمبر 003 تھی جو ٹوکیو جاتی ہے۔ مارٹینی نے تفتیشی افسران کو بتایا کہ اس بات کا علم تو اس کے ٹکٹ کمپیوٹر کو بھی نہیں تھا۔ 2 گھنٹے بعد CP ایئر لائن کے ایک اور ایجنٹ کو فون ملا جس میں جسونت سنگھ کے نام پر کی جانے والی وینکوور مونٹریال ریزرویشن کو کینسل کرنے کی درخواست کی گئی تھی۔ اس کے بجائے CP ایئر فلائٹ نمبر 60 جو ٹورنٹو سے روانہ ہوتی تھی اس پر ریزرویشن کروا دی گئی۔ ٹکٹ ہولڈر نے اس کے بعد ایئر انڈیا کی فلائٹ نمبر 182 لینی تھی جو مکمل بک تھی لیکن چانس پر اس کو جگہ مل سکتی تھی۔ 20 جون کو CP ایئر لائن وینکوور کے ڈاؤن ٹاؤن آفس میں ایک موٹا تازہ سکھ آیا جس نے دونوں ٹکٹوں کے پیسے ادا کر دیے۔ چونکہ CSIS کینیڈا کے تمام سکھوں کی نگرانی نہیں کر سکتی تھی اس لیے اس شخص کی شناخت بھی ایک معمہ بنی رہی۔ ٹکٹ ایجنٹ جیرالڈ ڈنکن نے اس کی شناخت کچھ اس طرح بتائی تھی کہ گول چہرہ، قد تقریباً 5 فٹ 10 انچ اور وزن 200 پاؤنڈ سے زیادہ ہی رہا ہوگا۔ اس نے گہرے رنگ کی پگڑی بہت سخت کر کے باندھی ہوئی تھی اور اس کی داڑھی کو ہلکا ہلکا خضاب لگا ہوا تھا۔ اس کے نیچے کے بال سفید نظر آ رہے تھے، داڑھی کے بالوں کو شاید باندھا ہوا تھا۔ اس نے سب سے پہلے ریزرویشن پر نام تبدیل کروائے، اب کسی ایل سنگھ کے نام سے ٹوکیو اور پھر بینکاک کی ٹکٹ بک کروائی گئی۔ اس کے ساتھ ایک ویسٹرن ٹکٹ اوپن بک کروائی گئی۔ دوسری ٹکٹ پر M سنگھ کا نام لکھوایا گیا تھا جو ٹورنٹو جا رہا تھا جہاں ایئر انڈیا کی ویٹنگ لسٹ میں اس کا نام شامل تھا۔ اس نے جیب میں ہاتھ ڈالا، بٹوا نکالا اور $100 اور $50 کے ترتیب سے رکھے ڈالر اس کی طرف بڑھا دیے۔ ایک ہیرے کی انگوٹھی بھی اس کے دائیں ہاتھ میں موجود تھی۔ اس کے پاس کچھ زیادہ پیسے نہیں تھے، ڈنکن میں بعد میں RCMP کے افسران کو بتایا۔ اس سے زیادہ افسران کو وہ کچھ نہ بتا سکا کہ نووارد نے $3005 ٹکٹوں کا کرایہ ادا کیا۔ دونوں ٹکٹ اپنی جیب میں ڈالے اور دفتر سے باہر نکل گیا۔ جارجیا اسٹریٹ میں انسانوں کے سمندر نے اسے نگل لیا۔ بہرحال ٹکٹ کا خریدار ایک کلو اپنے پیچھے چھوڑ گیا تھا۔ اس نے اپنا ٹیلی فون نمبر تبدیل کروا لیا تھا۔ پہلا ٹیلی فون نمبر جو لکھوایا ہردیال سنگھ جوبل کا تھا جو اپنی روشن دماغی اور مغربی اطوار کی وجہ سے وینکوور کے سکھوں میں خاصا معروف اور جانا پہچانا شخص تھا۔ ہردیال سنگھ کو خالصتان نواز سکھوں نے ایک مرتبہ بہت بری طرح پیٹا جب اس نے اپنے سکول کی عمارت پر جہاں وہ کام کرتا تھا کینیڈین پرچم لہرانے کی کوشش کی۔ تفتیش کرنے والے افسران اس نتیجے پر پہنچے کہ انتہا پسندوں نے RCMP کی تفتیش کو غلط رخ پر موڑنے کے لیے جوہل کا ٹیلی فون نمبر دیا تھا۔ اس کے باوجود سیکیورٹی والوں نے اس کی جان نہ چھوڑی۔ جولائی، اگست اور نومبر میں انہوں نے یکے بعد دیگرے اس کے گھر پر چھاپا مارا، اس کے گھر کا کونا کونا چھان مارا، اس کی ذاتی ڈائریاں، ٹیلی فون نمبر کی کتاب، غرض کے ہر قابل ذکر شے کی چھان بین کی گئی۔ دوسرا نمبر سٹی روز اسٹریٹ کے گردوارے کا تھا جو کینیڈا کا سب سے پر رونق گردوارہ سمجھا جاتا تھا۔ اس گردوارے کے ممبران پکے خالصتانی اور زبردست بھارت مخالف شمار ہوتے تھے۔ RCMP کے لوگ چکرا کر رہ گئے۔ دھوکہ دینے والوں نے انہیں دونوں نقطہ نظر کے حامل لوگوں کے ایڈریس پر پہنچا دیا تھا۔
22 जुलाई की सुबह को सीपी एयर के ऑफिस में मनजीत सिंह नामी एक शख्स का फ़ोन आया। उसने मकामी एजेंट अजीज़ प्रेम जी से पूछा, क्या अभी तक फ़्लाइट एयर इंडिया नंबर 182 पर वो स्टैंड बाई ही है या उसकी सीट कंफर्म हो चुकी है। अजीज़ प्रेम जी ने बताया कि अभी तक इस सिलसिले में कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई, जिस पर वो बज़िद हुआ कि उसकी टिकट फ़ौरन इसी फ़्लाइट पर कंफर्म की जाए। एजेंट ने उससे दरख्वास्त